बहरहाल मुझे उम्मीद है कि ये नौजवान बूरी को अपने सामने जरूर जेर करके रहेगा। यहाँ तक कहते कहते कोचमान को खामोश हो जाना पड़ा, इसलिए कि यूरत के बाहर किसी ने आवाज देकर कोचमान को बुलाया था। कोचमान जब अपने यूरत के दरवाजे पर आया तो उसके सामने तोराई खान खड़ा था। कोचमान को देखते ही तोराई खान कहने लगा, बिरकाई खान ने साईं बातो और सोबोदाई से बात की है। फैसला ये हुआ है कि कल बूरी और खरीम बिन मकरूम का मुकाबला होगा। बिरकाई ने मुझे यही इत्तला देने के लिए तुम्हारे पास भेजा है। इस पर अपने यूरत का पर्दा एक तरफ हटाते हुए कोचमान कहने लगा, अंदर आओ, आराम से बैठकर गुफ्तगू करते हैं। इस पर तोराई अपनी जगह खड़ा रहा, कहने लगा, मैं अंदर नहीं आऊंगा। जो पैगाम मैंने तुम्हें देना था दे दिया। अब मैं जरा खरीम बिन मकरूम और कुरैश बिन मकरूम दोनों भाइयों के पास बैठूंगा। वो मेरे पुराने जानने वाले हैं, फिर मुसलमान भाई भी हैं। मंगोलों के लश्कर में नौवारद हैं। मैं कुछ देर उनके पास बैठूंगा। उनके पास बैठना उनकी तसल्ली, उनकी तशफ़ी और उनकी आसूदगी का बायस होगा। इसके साथ ही तोराई वहां से चला गया था। कोचमान पलटा और जहां से उठा था वहीं बैठ गया। इस मौके पर उसकी बेटी बशार मुस्कुराते हुए कहने लगी, बाबा आपको कुछ कहने की जरूरत नहीं है। आपकी जो गुफ्तगू तोराई के साथ हुई है वो मैंने और माँ ने सुन ली है। कल ये मुकाबला होगा और ये मुकाबला हम सब देखेंगे। बशार की इस गुफ्तगू से कोचमान भी खुश हो गया था। फिर अपनी बीवी की तरफ देखते हुए कहने लगा, अगर तुम दोनों माँ बेटी बुरा न मानो तो मैं चाहता हूँ कि खरीम और कुरैश दोनों भाई आज रात का खाना हमारे यूरत में खाएं। इस पर समनाई फारन बोल उठी, इसमें बुरा मानने की कौन सी बात है? वो हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान हैं। उनकी दावत का एहतमाम अपने यूरत में करना हमारा फर्ज है। आप उन्हें जरूर आज शाम के खाने पर दावत दीजिएगा। इसके साथ ही बशार अपनी जगह पर उठ खड़ी हुई। पहले आप खाना खाएं, इसके बाद दोनों भाइयों की दावत का एहतमाम करते हैं। इसके साथ ही यूरत के पिछले हिस्से से बशार खाने के बर्तन उठा लाई। तीनों इकट्ठे बैठकर खाना खा रहे थे। अगले रोज सूरज तुलू होने के थोड़ी देर बाद बूरी और खरीम बिन मकरूम के मुकाबले का एहतमाम किया गया था। लश्कर के वस्त में जहां चारों तरफ यूरतों वाले छकड़े खड़े थे, वहां अनगिनत लोग जमा होने शुरू हो गए थे। मैदान के एक तरफ एक काफी लंबा और चौड़ा छकड़ा खाली करके उसे शहनशीन बना दिया गया था और इसके ऊपर मोटे दबीज कालीन बिछाने के बाद इस पर बातू खान, बरकाई खान, सुबोदाई, बोरी और बायदार जो दोनों भाई थे और चंगेज खान के बेटे चुगताई के फर्जंद थे, उनके अलावा कायदा और कदान भी अपने अपने मनसब के मुताबिक शहनशीन पर बैठे थे और ये दोनों भी चंगेज खान के पोते और अगदाई के बेटे थे। इन सब के अलावा छकड़े से बनी इस शहनशीन पर करगजों का सरदार गोचलोक, बाशिकरियों का सरदार कोचमान, बिरकाई का मुसलमान दस्तेरास्त तोराई खान, बातों का दस्तेरास्त अगोन खान जो नसरानियत की तरफ माइल था, उनके अलावा कुछ दीगर मंगोल सरदार भी पसे मंजर में बैठे हुए थे। ऐसे में बातू खान ने हाथ के इशारे से बिरकाई खान के दस्तेरास्त तोराई खान को अपने पास बुलाया। तोराई खान जब अपनी नशिस्त से उठकर बातू खान और सोबोदाई के सामने जा खड़ा हुआ, तब सोबोदाई और बातू ने बाहम मशवरा किया और बातू खान ने तोराई को मुखातिब किया, तोराई खान, बोरी से मुकाबले की ख्वाहिश रखने वाले खरीम बिन मकरूम को मेरे पास लेकर आओ। इस पर तोराई खान पीछे हट गया। जब वो बिरकाई खान के करीब से गुजरने लगा था तो बिरकाई खान ने एक उंगली के इशारे से उसे करीब आने के लिए कहा। तोराई खान जब बिरकाई के करीब गया तो बिरकाई ने उसे मुखातिब किया, खरीम और कुरैश दोनों भाइयों को शहनशीन पर ले आओ। वो यहाँ आकर क्यों नहीं बैठे? मेरे दिल में उन दोनों भाइयों का इज्जत और एहतराम इन मंगोल सरदारों जैसा है। बिरकाई खान के इन अल्फाज पर तोराई के चेहरे पर गहरी मुस्कुराहट नमूदार हुई थी। फिर वहां से हटकर वो शहनशीन से उतरा। थोड़ी देर बाद वो खरीम और कुरैश दोनों भाइयों को लेकर शहनशीन पर आया। हाथ के इशारे से एक खाली नशिस्त पर बिरकाई खान ने कुरैश को बैठने के लिए कहा। साथ ही उसने खरीम को मुखातिब किया, खरीम तुम जाओ, तुम्हें मेरे भाई बातू खान और सोबोदाई ने बुलाया है। इस पर तोराई खान के साथ खरीम बिन मकरूम बातू खान और सोबोदाई के सामने जा खड़ा हुआ। सोबोदाई चंगेज खान का एक माना हुआ सालार था। उम्र ढल चुकी थी, जंग का वसी तजर्बा रखता था। एक बार उसने बड़े गौर से सर से पांव तक खरीम बिन मकरूम का जायजा लिया। उसके चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट नमूदार हुई। कुछ कहना चाहता था कि बातू खान ने खरीम बिन मकरूम को मुखातिब किया, अजनबी नौजवान, मैं जानता हूं मेरा भाई बरकाई खान तुझे पहले ही जानता है और उसकी निगाहों में तेरी बड़ी इज्जत है। मैं तुमसे सिर्फ ये पूछना चाहता हूं कि ये जिस मुकाबले के लिए लोग जमा हैं, तो क्या तू अपनी खुशी से इस मुकाबले में हिस्सा ले रहा है? तू जानता है तेरा मुकाबला मेरे चचाजाद भाई बूरी से है, जो इंतहा दर्जे का खौफनाक किस्म का तेगजन है। खरीम बिन मकरूम की छाती तन गई। कहने लगा, खान, ये मुकाबला मैं अपनी रजामंदी और अपनी ख्वाहिश से कर रहा हूँ, मुझ पर किसी का दबाव नहीं है। बातू खान खुश हो गया था। मुस्कुराते हुए कहने लगा,
अगर ये बात है तो देखते हैं इस मुकाबले का अंजाम क्या होता है। फिर सवालिया से अंदाज में बातों ने सोबोदाई की तरफ देखा। इस पर सोबोदाई ने आवाज देकर बूरी को बुलाया। बूरी अपनी जगह से उठा और सोबोदाई के सामने जा खड़ा हुआ। फिर दोनों को मुखातिब करते हुए सोबोदाई कह रहा था, दोनों मुकाबले के लिए मैदान में उतरोगे। मैंने अपने एक मंगोल सरदार कशली खान को मुनसफ मुकर्रर किया है। तुम दोनों के मुकाबले पर वो निगाह रखेगा। जब कोई कामयाब होता है तो वो हारने वाले की जान के दर पे नहीं होगा। यहां तक कहने के बाद सोबोदाई रुका। फिर वो बूरी की तरफ देखते हुए कह रहा था, बूरी, तुम जानते हो ये मुकाबला किस मकसद के तहत हो रहा है। अगर तुम ये मुकाबला जीत गए तो तुम कोचमान की बेटी बशार के हकदार होगे। जिस वक्त चाहोगे उसे अपनी बीवी बना लोगे। ये तुम्हारा हक होगा, इसलिए कि इस फैसले को बाशकीरी सरदार कोचमान कबूल कर चुका है। और ये नौजवान जिसका नाम खरीम बिन मकरूम है, जिसके मुतालिक कोचमान का कहना है कि वो अपने तौर पर पहले ही अपनी बेटी को इससे मंसूब कर चुका है और वो इसकी बेटी का हकदार है। अगर तुम जीत गए तो खरीम नाम का ये नौजवान हमेशा के लिए बशार से दस्तबरदार हो जाएगा। बूरी, अगर ये मुकाबला तुम हार गए तो तुम्हें इस अम्र की पाबंदी करनी होगी कि तुम आंख उठाकर भी बशार की तरफ नहीं देखोगे। ना तुम उसके हकदार होगे और ना ही किसी भी मौके पर उसे हासिल करने की कोशिश करोगे। अगर तुमने इस मुकाबले में किसी भी मौके पर जोर जबरदस्ती करने की कोशिश की तो याद रखना, हमारे लश्कर के अंदर ऐसी बगावत और सरकशी उठेगी जिसे रोकने से भी नहीं रोका जा सकेगा। नाजरीन, आगे बढ़ने से पहले कमेंट सेक्शन में हमें अपनी आरा से जरूर आगाह कीजिएगा कि आपको हमारी ये सीरीज कैसी लग रही है। आइंदा आने वाली इक़्साद से बाखबर रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल आइकॉन को जरूर क्लिक कर लें। शुक्रिया। बूरी, अगर तुम ये मुकाबला हार गए तो बशार नाम की इस खूबसूरत लड़की का हकदार सिर्फ खरीम बिन मकरूम होगा। यहाँ तक कहने के बाद सोबोदाई ने अपने एक सरदार कशली खान को आवाज दी। इस पर एक मंगोल सरदार उठा, सोबोदाई के सामने आन खड़ा हुआ। सोबोदाई ने उसे मुखातिब किया, कशली खान, इस वक्त सारे लश्कर के लोग इस मैदान के इर्द गिर्द जमा हैं। लश्कर में जिस कदर औरतें हैं वो भी कुछ यूरतों से बाहर निकलकर और कुछ यूरतों के अंदर खड़ी होकर इस मुकाबले को देखने का बेचैनी से इंतजार कर रही हैं। अब तुम दोनों को मैदान के वस्त में ले जाओ और मुकाबले की इब्तदा कराओ। याद रखो, इंसाफ करना, किसी जानिबदारी से काम मत लेना। जो जीते, इंसाफ का तकाजा यही है कि उसे ही फतहमंद करार देना। अब तुम दोनों को मैदान के वस्त में ले जाओ और मुकाबले की इब्तदा करा दो। कशली खान जब खरीम और बूरी दोनों को शहनशीन से उतार कर मैदान की तरफ ले जा रहा था तब बड़े गौर से सोबोदाई की तरफ देखते हुए बूरी बोल पड़ा, सोबोदाई मेरे मोहतरम, बूरी को आप पहले ही जानते हैं, मैं भी इससे आशना हूं। जहां तक खरीम बिन मकरूम का ताल्लुक है, ये मेरे लिए भी अजनबी है, आपके लिए भी ऐसा ही है। गो ये अपने भाई बंदों के तिजारती काफिलों के साथ हमारे यहाँ आते रहते हैं, लेकिन कभी मेरा इससे तारुफ नहीं हुआ। ताहम मेरा भाई बरकाई इन लोगों को पहले से जानता है। अभी आपने खरीम बिन मकरूम को देखा, आपका क्या ख्याल है? इस मुकाबले में कौन जेर होगा, कौन जबर रहेगा? सोबोदाई कुछ देर खामोश रहकर सोचता रहा। उसकी हालत से लगता था वो कहीं दूर खो गया हो। फिर बड़ी राजदारी में अपने पहलू में बैठे बातों को मुखातिब करके कह रहा था, साईं खान, मैं अपने तजर्बे की बात करता हूँ। सुनो, ये जो खरीम बिन मकरूम नाम का नौजवान मेरे सामने आया है, इसके चेहरे पर मैंने अपने तजर्बे की बिना पर हवाओं की सांसों, फजा की नब्ज, जमीन की तीरा शबी पर काबू पा लेने वाले वहशतों को उठते गर्दबार देखे हैं। इसके चेहरे पर मैंने अपने तजर्बे की बिना पर हवाओं की सांसों, फजा की नब्ज, जमीन की तीरा शबी पर काबू पा लेने वाले वहशतों के उठते गर्दबार देखे हैं। इसकी गुमशुदा मंजिलों की मुतलाशी आंखों में मैंने जज्बों को मुनहदिम करती सुलगती दोपहर, जीस्त को जुनूखेज करते खौफनाक कुलज़म और गर्मा के मौसम में सूरज के जलाल की सी सयाल आतिशी की सी कैफियत देखी है। साईं खान, याद रखना, ऐसे नौजवान बस्ती पर आई बागी लहरों, नमूद के लिए बेकल तहरीक और उठती गिरती लहरों के तलिस्माती संसानियों की तरह हरकत में आते हुए अपने मद्दे मुकाबिल की नस नस में आग भर देते हैं और उसके तन मन को घायल करते चले जाते हैं। ये अभी बेशक नौउम्र ही सही, मगर याद रखना, ऐसे नौजवान दरवाजों पर और चौखटों पर दस्तक देती गिरती बर्फ की लहरों के शोर और तुंद हकारत के सन्नाटों को तोड़ते अंदेशों के अटल तूफानों की तरह हरकत में आते हुए अपनी कामयाबी, अपनी फाजमंदी के दर खोलने का हुनर जानते हैं। सोबोदाई यहाँ तक कहने के बाद रुका, दम लिया, फिर मुस्कुराते हुए बातो खान की तरफ देखते हुए अब उसने अपना फैसला दिया। साईं खान, मेरा दिल कहता है कि कामयाब ये खरीम नाम का नौजवान ही होगा। बातो खान के चेहरे पर भी मुस्कुराहट नमूदार हुई थी। इस मुस्कुराहट से अंदाजा लगाया जा सकता था कि बातो खुद भी चाहता था कि बूरी की जगह खरीम बिन मकरूम ही कामयाब रहे।
پھر دونوں دوسرے لوگوں کی طرح بڑے غور اور انہماک سے میدان کے وسطی حصے کی طرف دیکھنے لگے تھے، جہاں کشلی خان نے دونوں زوراوروں کو روک دیا تھا۔ پھر دونوں کو کچھ سمجھانے کے بعد کشلی خان پیچھے ہٹ گیا اور مقابلہ اس نے شروع کرنے کا حکم دے دیا۔ دونوں نے اپنی ڈھالیں سنبھال لی تھیں، تلواریں بے نیام کر لی تھیں۔ ذرا فاصلے پر رہتے ہوئے اس موقع پر بوری نے بڑی کراہت، بڑے طنز اور انتہا درجے کی نفرت میں خریم بن مخروم کو مخاطب کیا۔ تو مجھے کوئی ٹھکرایا ہوا انسان، راستوں پر پڑا ہوا بے دام پتھر لگتا ہے، جو یوں ہی سوچے بغیر رواجوں کی غلامی میں زرد بارود کے سایوں تلے کھڑا ہونے کا فیصلہ کر چکا ہے۔ میرے ساتھ مقابلے کی حامی بھر کے تو نے انتہا درجے کی حماقت اور بے وقوفی کا ثبوت دیا ہے۔ تو منگولوں کے لشکر میں ایک اجنبی کی حیثیت سے داخل ہوا ہے۔ اگر تو جنگوں میں حصہ لیتا، تیری عزت ہوتی، تیرا وقار بنتا، لیکن میرے ساتھ مقابلے کی ٹھان کر تو نے اپنے دامن، اپنی جھولی میں ذلتیں اور رسوائیاں جمع کرنے کا تہیہ کر لیا ہے۔ اب بھی کچھ نہیں گیا۔ اگر تو مقابلے سے دستبردار ہو جائے تو تیری عزت، تیرا وقار بحال رہے گا۔ مقابلہ شروع کرنے سے پہلے میں تمہیں مشورہ دوں گا کہ خود کو ایک نئے ڈھب میں ڈھالو۔ میرے ساتھ مقابلہ کرنے کی بجائے جاؤ، دوشیزاؤں کے کسی شبنمی جزیرے کا رخ کرو، وہاں سیمی ریشمی ہاتھوں، چاند چہروں کی کشادگی، غزال چشموں سے ربط و آشنائی سے لطف اندوز ہو۔ میرے ساتھ مقابلہ کرو گے تو نزا میں گم پیاسی زمین، گمسو منا کا شکار، اداس نظاروں سے بھی بدتر ہو جاؤ گے۔ ایک بات اپنے من کے قرطاس پر لکھ رکھنا کہ جب نڈھال اور بدحال کر دینے والی میری شمشیر تیرے خلاف حرکت میں آئے گی تو اپنے آپ کو تیز دھار خنجروں جیسی ہواؤں اور مہیب راہوں کی تیرگی میں کھڑا پائے گا۔ اس وقت جو تیرے چار سو ہیبت پھیلا ہوا ہے، بہت جلد میرے تلوار سے نیستی میں تبدیل ہو جائے گا۔ سن نوبارد، ہم منگول زیست کے ہنگاموں میں انسانی زندگی کے صیاد ہیں۔ تو کیوں میرے ہاتھوں ذات کی فصیل میں شگاف کرا کر زوال عمر کے احساس تلے دبنا چاہتا ہے؟ جا، مقابلے سے دستبردار ہو جا اور میدان سے باہر نکل جا۔ خریم بن مخروم نے عجیب سے انداز میں بوری کی طرف دیکھا، اپنی ڈھال کی گرفت مضبوط کی اور عجیب سے جذبے میں تلوار لہراتے ہوئے بوری کو مخاطب کرتے ہوئے کہنے لگا، سن بوری، ایک اچھے تیغزن کے لیے دلوں کی گرہیں کھولتے آگ کے انگاروں، گردوں کا سینہ چاک کرتی مرکب بدوش ساعتوں میں جو لطف ہے، وہ جسموں کی تزئین سے لطف اندوزی اور تن کی سرور انگیزی میں نہیں ہے۔ جو آسودگی ایک شمشیر زن کے لیے رگو پے میں اٹھتے طوفانوں، شکستہ و بے معنی کر دینے والی لہروں، نظر نظر کو غبار کر دینے والی آندھیوں کے گرداب میں ہے، وہ حسیناؤں کے جمال کی تہوں، حسن کی حسین انگڑائی اور جمال کی کرنوں کی رانائیوں میں نہیں ہے۔ تو بھی اپنے فن کے قرطاس پر لکھ رکھ کہ ایک مجاہد کے لیے جو سکون زمین کے ریزے ریزے کو اپنی لپیٹ میں لیتے، جبر و تسلیم موسموں کی کسی بھی کیفیت کو خاطر میں نہ لانے والی جانبازی اور فداکاری میں ہے، وہ پرنم راتوں میں کھڑے کانچ سے تراشے شفاف بدنوں اور آگ کی طرح دہکتے رخساروں میں نہیں ہے۔ اگر تو ان چیزوں کا شوقین ہے تو میں تجھے مشورہ دیتا ہوں کہ جا، اس میدان سے نکل، مقابلے سے دستبردار ہو اور آگ کی طرح دہکتے رخساروں اور سرخ ہونٹوں سے ٹپکتی رس پھوار، شرماہٹوں کے نقاب میں ہونٹوں کی سرخ کپ کپاہٹوں اور پنکھڑی بوسے بکھیرتے ہلکورے لیتے پھولوں جیسے بدنوں میں جا کے کھو جا۔ سن عصمتوں کی تجارت، جسموں کی سوداگری کرنے والے تیرے جیسے بدعمال نوجوان کو اپنے سامنے حرب و ضرب کے فن میں زیر کرنا ہی میری چاہتوں کی سیرابی، میرے جذبوں کی آسودگی، میرے روح کی ذوق اور میرے بدن کی لا ہے۔ کیا دیکھتا ہے؟ دیکھتا کیا ہے؟ اپنی تلوار کو حرکت میں لا، مقابلے کی ابتدا کریں۔ میں تجھے پہلے وار کرنے کا موقع دیتا ہوں، اس کے بعد دیکھتے ہیں فتح مندی کس کا رخ کرتی ہے، شکست و ذلت کس کے دامن، کس کی جھولی میں سوراخ کرتی ہے۔ اس موقع پر بوری نے کھا جانے والے انداز میں خریم بن مخروم کی طرف دیکھا، پھر وہ سلگتی ہوئی دوپہر میں سرگرداں بھبوکے سی چنگاریوں، بے کناں ریگزاروں میں نفس کو بےکل کرتے کڑے سفر کے گھناؤنے سناٹوں کی طرح حملہ آور ہو گیا تھا۔ شروع میں خریم بن مخروم نے اپنے آپ کو دفاع تک محدود رکھا، شاید وہ اس کے حملوں اور اس کی تیغزنی کے حصار کا جائزہ لینا چاہتا تھا۔ اسی بنا پر وہ شدت ہیجان کو شل اور آہام کی چادر کو لیر لیر کر دینے والے حیات نو کی صباحتوں کی طرح بڑے پیارے انداز میں بوری کے حملوں کو روکتا رہا۔ پھر بڑی تیزی سے اس کے اندر تبدیلی رونما ہونا شروع ہوئی۔ دفاع کی چادر وہ اتارنے لگا، جارحیت پر کچھ اس طرح اترنے لگا جیسے جذبوں کی توقیر وحشتوں کے سیل بے اما اور نئی رتوں کے افسانوں کو آگ اور خون کے صحابوں میں تبدیل ہونا شروع ہو گئے ہوں۔ پھر دیکھتے ہی دیکھتے جارحیت اختیار کر کے خریم بن مخروم بوری پر شفق رنگ لمحوں سے آباد صحرا میں تن کے اڑاتے صدیوں کے ابلتے طوفانوں،
ساعتوں کو اپنے سامنے منجمد کرتے، وقت کی تنابیں کھینچ لینے والے اڑتے بگولوں کے رقص اور رزیست کی ایک ایک ساعت کو بے ربط سوچوں کے بدن تک کو لہو لہو کر دینے والی ازلی ابدی بے روک خواہشوں کی طرح ضرب لگانے لگا تھا۔ دونوں ایک دوسرے پر اپنی بھرپور ضربیں لگا رہے تھے، بڑھ چڑھ کر حملہ آور ہو رہے تھے، حرب و ضرب کی بہترین صنائی ایک دوسرے کے خلاف آزما رہے تھے، جبکہ ان کا منصف منگول سردار کشلی خان ذرا فاصلے پر کھڑا دونوں کی ایک ایک حرکت کو گہری نگاہ سے دیکھ رہا تھا۔ بوری جو اپنے آپ کو منگول تیغزنوں کا سرکردہ خیال کرتا تھا، وہ امید لگائے بیٹھا تھا کہ اس کے سامنے وہ بچپنے سے جوانی میں داخل ہوتا نوجوان چند لمحے بھی نہیں نکال سکے گا، لیکن یہاں معاملہ الٹ ہو رہا تھا، مقابلہ طول کھینچنے لگا تھا۔ بوری اپنی طرف سے بڑا غضبناک ہوتا ہوا سیاہ رنگ تقدیر میں نفرت کے لاوے، مقدر کے نوشتوں میں ہزیمت کے سیاہ افریت کی طرح پے در پے لگاتار ضربیں حریم بن مقروم پر لگا رہا تھا، لیکن جواب میں حریم بھی بڑا محتاط، بڑا سبک رفتار دکھائی دے رہا تھا۔ وہ بھی بار بار دلوں کی گرج، آندھیوں کی شور کی طرح تکبیریں بلند کرتے ہوئے آتش صفت برہمی اور طوفان شرر جیسی بے تحریر دکھ اور زندگی کے مساف کو محدود کر دینے والی سسکیوں کی ویرانی کے سلگتے لمحوں کی طرح بوری پر دھنا دھن ضربیں لگا رہا تھا۔ کچھ دیر جب مقابلے نے مزید طول پکڑا، تب وقت کی آنکھ نے دیکھا حریم بن مقروم کے حملوں میں اور زیادہ تیزی اور وحشتناکی آ گئی تھی، جبکہ اس کے مقابلے میں اب بوری کی حالت آہستہ آہستہ روٹھی شاموں کی تاریکیوں میں دہکتے خوابوں کے بدترین سایوں اور دکھ کے صحرا میں اڑتے ریگزاروں سے مٹتے ٹیڑھے میڑھے بے ہنگم راستوں سے بھی زیادہ ہولناک ہونا شروع ہو گئی تھی۔ ایک موقع پر جب اپنے کپ کپاتے ہاتھوں سے بوری نے حریم بن مقروم پر حملہ کیا تو حریم بن مقروم نے اپنی ڈھال پر اس کی تلوار کو روکا، پھر کھا جانے والے انداز میں بوری کو مخاطب کر کے کہنے لگا، بوری میں دیکھتا ہوں تیرے حملوں میں تیری حرکات و سکنات میں تھکاوٹ اور پجمردگی سرایت کر چکی ہے۔ میں تجھے موقع دیتا ہوں کہ اغراض نفسانی کی بندگی کرنے والے اپنے نیت کی خرابی، اپنے مقصد کی خباثت، اپنے ارادے کی ناپاکی کو اپنے عروج پر لا۔ ابھی تو مقابلہ اپنے عروج پر آیا ہی نہیں، ابھی سے تو تھک چکا ہے، اور ابھی سے تیری حالت شب کی تلخیوں سے لبریز کالے مکروہ سایوں سے بھی بدتر ہونا شروع ہو گئی ہے۔ اس موقع پر بوری نے کانپتے ہوئے ایک نگاہ حریم بن مقروم پر ڈالی۔ اس نے دیکھا اس لمحے حریم کی آنکھوں میں عجیب ویران موسموں کی کڑواہٹ اور چہرے پر غضبناک بھنور رقص گنا تھے، یہاں تک کہ دونوں نے تلواریں علیحدہ کیں، پھر دونوں ایک دوسرے پر غضبناک انداز میں حملہ آور ہونے لگے تھے۔ تھوڑی دیر کے مزید ٹکراؤ کے بعد حریم بن مقرون نے لگاتار تکبیریں بلند کرتے ہوئے اپنے حملوں میں تیزی پیدا کر لی، جس کے نتیجے میں اب بوری اپنے آپ کو صرف دفاع تک محدود کرتے ہوئے الٹے پاؤں پیچھے ہٹنے لگا تھا، اور یہ اس بات کی نشاندہی تھی کہ وہ نہ صرف یہ کہ تھکاوٹ کا شکار ہو رہا ہے، بلکہ اب اس میں پہلے جیسا دمخم بھی نہیں رہا۔ پھر تھوڑی دیر بوری کو الٹے پاؤں بڑی تیزی سے بھگانے کے بعد اچانک حریم بن مقروم نے اپنے پاؤں کی ٹھوکر پوری قوت سے جب اس کے پیٹ پر ماری تو بوری فضا میں اچھلتا ہوا دور جا گرا تھا۔ اس موقع پر حریم بن مقروم نے ہلکا سا ایک قہقہہ لگایا اور بوری کو مخاطب کرتے ہوئے کہنے لگا، بوری میں تو سمجھا تھا تو بڑا جواں مرد، بڑا اچھا تیغزن ہوگا، لیکن میں دیکھتا ہوں کہ تجھ میں تو دمخم ہی نہیں رہا۔ میں یہ بھی دیکھتا ہوں کہ مقابلہ شروع ہونے سے پہلے تو جن جواں امنگوں، خوشائند وسوسوں اور جستجو کے انگنت پیچ و خم کا اظہار کرتا تھا، وہ اب بولتے زخموں، ہزیمت کے غم اور اعصاب کے درد میں تبدیل ہو چکا ہے۔ بوری اٹھ، میں تجھے ایک بار پھر سنبھل کر مقابلہ کرنے کا موقع دیتا ہوں۔ جس طرح تو گرا ہے، میں چاہتا تو آگے بڑھ کر تیری گردن پر اپنی تیغ کی نوک رکھتے ہوئے تجھ سے تیری تلوار اور ڈھال چھین کر تجھ پر شکست اور ہزیمت کی رسوائی مسلط کر سکتا تھا، لیکن میں ایسا نہیں کر رہا۔ اٹھ میرے ساتھ پھر مقابلہ کر۔ میں اس وقت تک تجھے مقابلہ کرنے کا موقع فراہم کروں گا جب تک تو خود ہار تھک کر ٹوٹ کر زمین پر گر نہیں جاتا اور اپنی شکست کو تسلیم نہیں کر لیتا۔ یہ ساری گفتگو قریب کھڑا منصف منگول سردار کشلی خان بھی سن رہا تھا۔ اس کے چہرے پر ایک لمحہ بڑی دل فریب مسکراہٹ تھی۔ شاید بوری کو حریم بن مقروم کے ہاتھوں زیر ہوتا دیکھ کر وہ بھی اطمینان اور خوشی محسوس کر رہا تھا۔ دراصل بوری انتہا درجے کا بد دماغ تھا اور لشکر کے اکثر و بیشتر سردار اس کے رویوں اور سلوک کی وجہ سے اس سے نالاں رہتے تھے۔ حریم بن مقروم کے اس طرح موقع دینے پر بھی بوری نہ اٹھا۔ تب حریم بن مقروم نے اپنے قریب کھڑے کشلی خان کی طرف دیکھا اور اسے مخاطب کر کے کہنے لگا، اے میرے مقابلے کے منصف،
तेरे सामने मैंने इसे उठकर दोबारा हथियार उठाने का मौका दिया है, लेकिन ये उठ नहीं रहा।